जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब, इंतहाई काबिल एहतराम एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर साहब, इंतहाई काबिल एहतराम को कमांडर गुजरांवाला लेफ्टिनेंट जनरल सैयद इमदाद हुसैन शाह साहब, अफसरों, जवानों और पाकिस्तान के अजीम बेटों, अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले एक अजीम फतह, अजीम कामयाबी पर मुबारकबाद देना चाहता हूं, जो कि अल्लाह ताला के बेपाया फजलो करम और रहती दुनिया तक तारीख में सुनहरे बाब में याद रखी जाएगी। मेरे नौजवान अफसरों और जवानों, आज पाकिस्तान के 24 करोड़ अवाम की जो इज्जत आपने बढ़ाई और पाकिस्तान का जो वकार बढ़ाया, उसके लिए मेरे पास मौजू अल्फाज नहीं कि मैं किस तरीके से बयान कर सकूं कि आपने इतनी आला अस्करी महारत और हिम्मत और जवान मर्दी से आपने अपनी लीडरशिप की प्लानिंग के तहत दुश्मन जो हमसे तादाद में कई गुना बड़ा है और वो नाज करता था कि अरबों डॉलर का उसने जंगी साजो सामान खरीदा है और उसको घुमंड था, गरूर था, उस घुमंड और गरूर को अल्लाह ताला के फजल करम से आपने खाक में मिला दिया और आपने दुश्मन के दांत तोड़ दिए। और मुझे अभी को कमांडर साहब ने हमें बताया कि किस तरह एक चौकी थी, उसका किस तरह आपने दिफा किया और बड़े मुश्किल हालात में, और दुश्मन को एक इंच भी आगे बढ़ने का आपने मौका नहीं दिया। मेरे अजीम कौम के बेटों, मैं आपको दिल की अथाह गहराइयों से कहना चाहता हूं कि ये जमीन पर जिस तरह आपने दुश्मन को उनके ठिकानों को बर्बाद किया, फजाओं में जिस तरह आपने आपके हमारे शाहीनों ने झपट झपट कर दुश्मन के जहाजों को बर्बाद किया, ये कोई मामूली कारनामा नहीं। आज अगयार और दोस्त सब ये कहने पर मजबूर हैं कि हिंदुस्तान ये समझता था कि कन्वेंशनल वॉर में पाकिस्तान हमसे बहुत पीछे रह गया है। इस जंग में आपने साबित कर दिया कि अल्लाह ताला के फजल करम से रवायती जंग में भी आप न सिर्फ बहुत तवाना है और उसका बेहतरीन मुकाबला कर सकते हैं, और फिर तकनीकी लिहाज से जिस तरीके से आपने ये जंग लड़ी है, वो मैं समझता हूं कि एक्सपर्ट्स आइंदा कई सालों तक इसके ऊपर बड़े बड़े आर्टिकल्स और बड़ी बड़ी किताबें लिखेंगे। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि आज मैं चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनाब जनरल साहिर शमशाद मिर्जा साहब को, मैं इस कौम के सिपा सलार और जवां मर्द जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब को, और मैं इस शाहीन को, एयर मार्शल जहीर बाबर साहब को, और अपने नेवल चीफ नवीद अशरफ साहब को, और बर्री और फजाई और बहरी फौज के एक एक जवान और अफसर को मैं आज यहाँ पर सलाम पेश करने आया हूँ और 24 करोड़ आवाम की तरफ से आपको मुबारकबाद पेश करने आया हूँ।
مگر میں چند باتیں اپنی بات ختم کرنے سے پہلے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جس طریقے سے پلاننگ، اس پوری جنگ کی پلاننگ جنرل شہید عاصم منیر نے کی، انتہائی دلیری سے، دانش مندی سے، میں اس کا ذاتی طور پر گواہ ہوں، کیونکہ ان دنوں میں دن رات میری ان سے ٹیلی فون پر اور ہماری فیس ٹو فیس ملاقات ہوتی تھی، اور جس حوصلے کے ساتھ میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بطور ایک پاکستانی کے مجھے ان کے اوپر فخر ہے، یہ قوم کے فخر ہیں، قوم کے فخر ہیں، قوم کے بیٹے ہیں یہ بالکل. اور اسی طریقے سے اے مارشل ظہیر بابر نے یہ مجھے بتایا کرتے تھے کہ پرائم منسٹر مختلف موقعوں پہ کہ پرائم منسٹر ہم نے یہ انٹرونشن کی ہے، یہ ٹیکنالوجی لے کے آئے ہیں، یہ ہم نے سائبر کی ہم نے کیپبلٹی حاصل کر لی، بتایا کرتے تھے، اور میں یقیناً اس کو اپریشیٹ کرتا تھا. لیکن اس کا عملی مظاہرہ جو انہوں نے 9 اور 10 کو جو کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ یقیناً یہ سپہ سالار اور ایر مارشل آج قوم کے آنکھوں کے تارے بن چکے ہیں، اور اسی طریقے سے ہمارے نیول چیف قوم کے آنکھوں کے تارے بن چکے ہیں. میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے بطور وزیر اعظم پاکستان اس قیادت پر فخر ہے، اور جتنا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا جائے، کسی ایک لمحے کے لیے بھی میں نے ان کے عزم میں ولول میں جھول نہیں دیکھی. اور جب بھی دشمن کو آگے بڑھنے کی بات کرتا تھا، باخدا یہ مجھے کہتے تھے وزیر اعظم مجھے اجازت ہے کہ میں ان کا اس طریقے سے جواب دوں، اجازت ہے کہ میں یہ پلان کروں. یہ وہ میں سمجھتا ہوں کہ داستان ہے جرأت اور بہادری کی، جو کبھی مجھے موقع ملا تو میں ریٹائر ہونے کے بعد اپنی کتاب میں لکھوں گا. لیکن آج آپ نے نہ صرف اس افواج پاکستان کا 24 کروڑ عوام کا نہ صرف آپ نے سر فخر سے بلند کیا ہے، بلکہ دنیا میں ہمارے جو دشمن ہیں، مخالف ہیں، ان کے آپ نے آج ان کے ہوش ٹھکانے آ گئے ہیں، اور جو دوست ہیں ان کے آج حوصلے آسمانوں سے باتیں کر رہے ہیں. یہ وہ اچیومنٹ میں سمجھتا ہوں کہ آدمی کوئی کتابوں میں خوابوں میں سوچ سکتا تھا. اٹ از کالڈ انتھنکبل وکٹری، اور یہ اللہ تعالیٰ نے میری نظر میں اس کو آپ کسی اور طریقے پہ لے سکتے ہیں although in a different context، لیکن 1971 کی جنگ میں ہندوستان سے آپ نے اس جنگ میں بدلہ لے لیا اور پوری دنیا کو بتایا کہ پاکستان کی فوج ایک جری فوج ہے، اور اس کو دنیا کی کوئی طاقت خدا نخواستہ اور شکست تو دور کی بات ہے، اس کا بال بھی نہیں اس کا کر سکتی. تو میں آج آپ کے پاس حاضر ہوا ہوں آپ کو قوم کی طرف سے مبارکباد دینے، اور آپ نے پوری قوم کو پوری قوم آج آپ کے پیچھے ہے. They are one like a rock behind you. یہ سننے میری بات کان کھول کے کہ اگر آپ نے ہمارا پانی بند کرنے کا سوچا بھی تو پھر وہ ریڈ لائن ہے، پھر واقعی خون اور پانی پھر اکٹھا نہیں بہے گا. پانی کا جو ہمارا حق ہے وہ یہ کڑیل، یہ قوم کے سجیلے جوان وہ اپنی بہادری اور جرأت سے اور قربانیوں سے وہ پانی کا حق پوری طرح اس کو ریٹریٹ کریں گے اور اس کو موجود صورتحال میں اسی طرح قائم رکھیں گے. پھر اس نے کہا کہ we will talk only on terror. مسٹر مودی 1971 میں مکتی بانی کو کس نے ٹرین کیا تھا اور کس نے ٹرین کر کے ہندوستان میں ان کو اس پار بھجوایا اور بغاوت پر اکسایا. سمجھوتا ٹرین
के ऊपर अटैक किसने किया था, मिस्टर मोदी, ये पूरी दुनिया अच्छी तरह जानती है। बलूचिस्तान में अभी हालिया हफ्तों में जो ट्रेन हाईजैकिंग का अफसोसनाक तरीन वाकया हुआ, उसमें BLA, TTP और उसके ताने बाने आपके साथ मिलते हैं। इसलिए हमें ये भाषण मत दो। हम तो आज ये फौज, पूरी कौम दहशत गर्दों के खिलाफ नबर्द आजमा है और अजीम कुर्बानियों से 90,000 पाकिस्तानी उन्होंने अपनी जान का नजराना पेश किया है। दहशत गर्दी की जंग के खिलाफ $150 अरब का हमें माशी नुकसान बर्दाश्त कर चुके हैं, लेकिन ये हमारी बका की जंग है और ये सिपा सलार, ये एयर मार्शल और नेवल चीफ और आप सब मिलकर दहशत गर्दी का इंशाअल्लाह हमेशा हमेशा के लिए खात्मा करेंगे अल्लाह ताला के फजल करम से, माजी की तरह। लेकिन इसके पीछे कलबोशन कौन है, वो कहां से बलूचिस्तान में नमूदार हुआ, वो किसकी जासूसी कर रहा था? तो इसलिए मिस्टर मोदी, ये भाषण आप अपने पास रखें। मैं आपको इंतहाई एतमाद के साथ कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान अमन चाहता है, हम अमन के दाई हैं। हम इस खत्ते में अमन चाहते हैं, हम तरक्की और खुशहाली चाहते हैं, लेकिन हमारी इस अमन की ख्वाहिश को कभी कमजोरी मत समझना, किसी गलत फहमी का शिकार न होना। इसलिए मैं आपको एक मरतबा फिर कहता हूं कि पानी के मामले के ऊपर वाटर ट्रीटी 1960 की, जो वाटर ट्रीटी है 1960 की, इसके ऊपर कभी सोचना भी ना। कश्मीर का जो एक डिस्प्यूटेड जो इशू है उसको अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक आए हल करें और फिर ट्रेड भी करेंगे। लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि आप इस इलाके के थानेदार थे, तो वो थानेदारी, उसका जो झूठा फसाद था, वो पाश होके वो तबाह हो चुका है। हम थानेदार नहीं हैं, हम तो इस मुल्क में और इस खत्ते में तरक्की और खुशहाली की दाई हैं। और इस हवाले से मैं ये भी कहूंगा कि टॉक फॉर ट्रेड बिल्कुल, लेकिन नॉट इन आइसोलेशन, इट हैज टू बी अ कॉम्प्रिहेंसिव डायलॉग, एक मजबूत डायलॉग होगा। उसके बगैर मीठा मीठा हबब हम नहीं होने देंगे। जब काकूल में मैंने अपने जवानों से जब मैं खिताब कर रहा था कैडेट से, तो मैंने कहा था कि आए, ये जो पहलगाम का वाकया है इसकी एक शफाफ तहकीकात के लिए मैं आर्मी कमीशन की मैं प्रपोजल दे रहा हूं। उसमें जो बामी इत्तेफाक से जो ममालिक आएंगे उनसे करा लें, पाकिस्तान पूरी तरह उसके साथ पाकिस्तान उसकी कोऑपरेट करेगा। मगर आपने हमारे इस संजीदा और इंतहाई खलूस की इस ऑफर को आपने जवाब दिया। पाकिस्तान के ऊपर आनन फानन चोरों की तरह रात के अंधेरे में आपने अटैक किया। तो ये रात के अंधेरे में जो आपने अटैक किया, हमारी बड़ी फौज और हमारे जो एयरफोर्स के चीफ हैं उनके जहाजों ने पलट कर और छपट कर उस अंधेरी रात को चांदनी रात बना दिया। और ये हैं वो शोहदा, ये बच्चे, ये फूल जैसे बच्चे। एक 6 साल का ये बच्चा जो कि मैं इसके जनाजे में सिपा सलार के साथ हम शरीक हुए, सदर पाकिस्तान भी थे, वो खिलने से पहले मुरझा गया। मिस्टर मोदी, इनको तुम कहते हो टेररिस्ट, अपने गिरेबान में झांको, आपको कुछ खुदा का खौफ आना चाहिए। दहशतगर्दी के खिलाफ हम मुकम्मल तौर पर इकसू हैं, लेकिन दहशतगर्दी की आड़ में अगर ये आप चाहते हैं
کہ پاکستان میں افراتفری پیدا کی جائے اور پاکستان کی افواج کو جو ہماری مغربی سرحدیں ہیں وہاں سے ہٹا کر ہم مشرق کی طرف ان کو انگیج کر دیں اور دہشت گردی کا جو یہ مونسٹر ہے دوبارہ اود کے آ جائے. یہ تمہاری بہت بڑی غلط فہمی ہے. ہماری افواج الحمدللہ وہاں پر ایسڈس وہاں پر دن رات دہشت گردوں کا مقابلہ کر رہی ہیں, ان کو جہنم رسید کر رہی ہیں ان خوارج کو. اور کس طریقے سے رافیل کو فیل کر دیا گیا, کس طرح ہمارے شاہینوں نے جھپٹ جھپٹ کر تمہارے طیاروں کو تباہ کیا, کس طرح بھاری فوج نے آپ کے بریگیڈ ہیڈ کوارٹرز کو تباہ کیا. تو میں آج خدامت یہ کہنا چاہتا ہوں, مسٹر مودی, اگر دوبارہ یہ رستہ اختیار کرو گے تو منہ کی کھاؤ گے. اگر دوبارہ کوئی پلان کرو گے تو ہمیں تیار پاؤ گے. اور اگر دوبارہ حملہ کرنے کا سوچا تو باقی جو کچھ تمہارا بچا ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا. لیکن ہم امن کے داعی ہیں. آؤ اس خطے کو مل کر سب کے دل کے ساتھ اس کو امن کا گہوارہ بنائیں, آگ نہ لگائیں. آؤ آگ کو ختم کریں کہ قیامت تک انشاءاللہ پاکستان زندہ اور جاوید رہے گا, ہمارا کوئی بال بیگا نہیں کر سکے گا. لہذا آپ کی اصلاح اور آپ کی یہی اس میں ہے کہ آئیں بیٹھیں. کشمیر پانی کا تو ایشو کوئی نہیں ہے, وہ تو آپ کی خام خیالی ہے. لوگوں کو آپ نے بے وقوف بنا رکھا ہے. آپ نے ہمارے نیلم جیلم کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کی, وہ زیادہ ڈیمیج نہیں ہوا, مگر بخدا اگر آپ اس کو زیادہ ڈیمیج کرتے تو ہم تمہارے بھگلیار اور سارے ڈیم کو تباہ و برباد کر دیتے. یہ طویل جوان, یہ ایئر فورس کے ہمارے شاہین, ان میں اتنی طاقت ہے, لیکن ہم نے انتہائی صبر تحمل اور برداشت سے کام لیا. یہی مشمت لیسن ہے. اس لیسن سے فائدہ اٹھائیں, وقت سے فائدہ اٹھائیں اور اپنی قوم کو اور دھوکہ نہ دیں, ان کو اور غلط ان کو راستے پر نہ لگائیں. ہم تیار ہیں امن کے لیے بھی اور جنگ کے لیے بھی. چوائس از یورس. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میں ایک بار پھر آپ سب کو دل کی تھا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. افواج پاکستان پاکستان جن قوم کا سر فخر سے بلند کرنے پر اور اس عظیم کامیابی پر افواج پاکستان کو مبارکباد دیتا ہوں. بھارت کے حملوں کا منہ توڑ جواب دیا گیا. بھارت کا تکبر افواج پاکستان نے خاک میں ملا دیا. ہمیں اپنی افواج پر فخر ہے. ناظرین آپ ہمارے ساتھ رہے, آپ کا بہت شکریہ.